जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बातचीत हो रही है? क्या इमरान खान से बातचीत का कोई बैकडोर चैनल खुला है? इस पर बात करनी है। और इस पर भी बात करनी है कि हमने हर शोबे की रेड मार दी है, और जिस तरह हर शोबे की रेड मारी है वैसे ही हमने आला सिविलियन एवार्ड्स की भी रेड मार दी है। रेड मारना आप समझ चुके होंगे कि जलील व रुस्वा कर दिया। जैसे हर शोबे में जवाल है, और जवाल भी ऐसा कि जवाल को अरूज है, वैसे ही जो सिविलियन एवार्ड्स हम बांटते हैं अन्ना वंडे रेवड़ियाँ मुड़ मुड़ अपने नू, मतलब जिसको नज़र ही नहीं आता आँखों से, वो रेवड़ियाँ बांट रहा है और सारी अपने घर में बांट रहा है। जिसका बस चलता है वो अपने घर वालों को सारे अवार्ड्स दे देता है। जो 23 मार्च को अभी जो कल अवार्ड दिए गए हैं, जो 14 अगस्त को अनाउंस हुए थे, उन पर भी एक नज़र मारेंगे। और केपी में मुकदमे जो जाली और मन घड़त मुकदमे बकौल तहरीक इंसाफ बनाए गए थे, वो मुकदमे ख़त्म करने के लिए, उन मुकदमों का जायज़ा लेने के लिए अली अमीन गंडापुर ने एक कमेटी बनाई है। और साथ साथ ये भी बताता चलूँ कि अगले आने वाले 2 साल मुल्क के लिए कितने अहम होंगे, और हम ना संभले तो हमारे साथ क्या हो सकता है, इन सब पर बात करनी है। और सबसे पहले एवार्ड्स की बात कर लेते हैं, उसके बाद फिर तहरीक इंसाफ के बैकडोर चैनल की बात करते हैं। 23 मार्च को, मतलब गुज़श्ता रोज़, जो सिविलियन लोगों को अवार्ड्स दिए गए, कमाल है। वैसे अब तो ये रोने रो रो के ना थक गए हैं, आंसू खुश्क हो गए हैं। कोई मुझे अपनी पाकिस्तान का कोई एक शोबा बता दें जिसको जवाल ना हुआ हो। यानी अगर खारजा अमूर पे देखें तो कहाँ साहबजादा याकूब अली ख़ान आगा शाही और कहाँ इसहाक डार साहब। अगर मुल्क को चलाने वालों में देखें तो कहाँ लियाकत अली ख़ान, कहाँ मोहम्मद ख़ान जुनेजो, कहाँ जुल्फ़िकार अली भुट्टो। सारे आप तहफ़्फ़ुज़ात रखें, कोई भी परफेक्ट नहीं होता, लेकिन कहाँ वो बड़े नाम। मैं तो कहता हूँ अयूब ख़ान दौर में, ज़ियाउल हक दौर में, परवेज़ मुशर्रफ दौर में जो इस मुल्क की कोई थोड़ी बहुत बार इज़्ज़त की जाती थी, आज देख लीजिए कितने दोस्त रह गए आपके बाहर दुनिया में। तुर्की और चीन एक रह गया जहां आपकी थोड़ी बहुत इज़्ज़त होती है जब आप वहां जाएं तो, लेकिन जिस हिसाब से पाकिस्तानी वहां 2 नंबरियां कर रहे हैं, ये रही से इज़्ज़त भी, इज़्ज़त सादात भी खाक में मिल जाएगी। बाकी किसी मुल्क चले जाएं, आपसे कैसे सलूक होता है वो आपके सामने है। कभी भारत और पाकिस्तान दोनों को एक नज़र से देखा जाता था। आज भारत पूरी दुनिया का लाडला है, तमाम तर अपने जुल्मों सितम और नरेंद्र मोदी के जुल्मों सितम के बावजूद। नरेंद्र मोदी अमेरिका में कहता है कि बस करो यार, हमने बड़ा टाइम वेस्ट कर लिया पाकिस्तान के साथ, अब वो खुद ही आपस में लड़ मड़ लेंगे। अल्लाह ना करे हमारे इस दुश्मन की ये बात सच्ची साबित हो, और नरेंद्र मोदी हमारा वो दुश्मन है जो फ़ख्र महसूस करता है कि जब बांग्लादेश अलहदा किया था, पाकिस्तान तोड़ा था हमने, तो मैंने अमली तौर पर उसमें हिस्सा लिया था। और वो आपको याद है हसीना वाजिद के साथ उसने जो एक एग्रीमेंट किया था बांग्लादेश और भारत का, वो उस तस्वीर के सामने बैठ के, बड़ी सी पेंटिंग के सामने एग्रीमेंट किया था, जो तस्वीर और पेंटिंग थी जब हमारी फ़ौज सरेंडर कर रही थी ढाका ग्राउंड में, ढाका के पल्टन ग्राउंड में। तो कहाँ भारत निकल गया, कहाँ दुनिया चली गई, और हम कहाँ हैं। सवाल हर शोबे में है। PIA, स्टील मिल, अपने हस्पतालों को देख लें, अपने एजुकेशन सिस्टम को देख लें, अपनी अदालतों को देख लें, अपनी ब्यूरोक्रेसी को देख लें, अपनी हुकूमतों को देख लें, अपनी सिविल सोसाइटी को देख लें, अपने गिरेबानों में हम झांक लें। जो हमारे आबाओ अजदाद थे, या कल तक जो कुछ वैल्यूज़ थी, रवायत थी, वो आज हैं। इसी तरह मुल्क के हर शोबे में जवाल आया, और जवाल की एक उम्दा मिसाल ये सिविलियन अवार्ड्स हैं। निशान पाकिस्तान, निशान इम्तियाज़, हिलाल इम्तियाज़, प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस,
اور نہ جانے کون کون سے ایوارڈز، اور ہم دے کس کو رہے ہیں۔ راجہ ظفر الحق صاحب مسلم لیگی ہیں، سینئر سیاستدان ہیں، ان کو بھی ایوارڈ ملا ہے، اعلیٰ ترین ایوارڈ۔ مجھے اب سمجھ نہیں آ رہی کہ اگر تو ایوارڈ ملنا ہے کہ آپ کی جب آپ عمر 80 سال سے اوپر ہو جائے تو پھر ہم اعلیٰ سویلین ایوارڈ دے دیں گے، تو پھر تو اور بھی بڑے غریب آدمی ہیں جو اتنے بوڑھے ہو گئے ہیں، ان کو بھی ایوارڈ دے دیں۔ قائم علی شاہ صاحب، ان کو بھی ایک اعلیٰ سویلین ایوارڈ ملا ہے، اور ملا ان راجہ ظفر اللہ قائم علی شاہ کو نشان پاکستان یا نشان امتیاز، ان دونوں میں سے یعنی بڑا ایوارڈ ملے ہیں، نشان امتیاز ہے غالب۔ تو کس وجہ سے قائم علی شاہ صاحب کو ملا ہے؟ کیا کیا انہوں نے؟ صرف یہی اللہ ان دونوں کی عمریں لمبی کرے، لیکن کیا یہی ہے کہ وہ ان کی عمریں اتنی ہو گئی ہیں؟ ڈاکٹر شمشاد اختر صاحبہ ہیں، یہ ابھی ہماری فائنانس منسٹر بھی تھیں نگران سیٹ اپ میں، اور پھر وہ گورنر اسٹیٹ بینک بھی رہی ہیں۔ کوئی ایک کارنامہ مجھے بتائیں۔ معیشت ہماری زمین بوس ہو گئی ہے، یہ سارے بھگت چکے، حفیظ شیخ، شوکت ترین، اسحاق ڈار، اور پتہ نہیں کون کون، شمشاد اختر صاحبہ، اور پتہ نہیں کون کون بھگت گئے، اور تباہ و برباد ہم ہو گئے معاشی طور پر، دیوالیہ پر۔ کیا انہوں نے کوئی ایسا کلیہ بتایا تھا شمشاد اختر صاحبہ نے کہ آئی ایم ایف سے ہم قرضہ کیسے واپس کر سکتے ہیں، آئی ایم ایف سے جان کیسے چھڑا سکتے ہیں کہ ہم اعلیٰ سویلین ایوارڈ ان کو دے دیں؟ اچھا آگے آ جائیں۔ مشتاق سکھیرا سے آئی جی پنجاب ہوتے تھے، بہت سارے متنازع امور میں وہ رہے، ان کو بھی ایوارڈ دے دیا گیا۔ ہاؤس آف شریف کے قریب رہے ہیں وہ، شاید شہباز شریف صاحب کی نظر کرم پڑ گئی ہو، ان کو بھی ایوارڈ دے دیا گیا۔ سابق چیف سیکرٹری پنجاب ناصر کھوسا، یہ شہباز شریف صاحب کے پرنسپل سیکرٹری بھی رہے، ان کو بھی ایوارڈ مل گیا۔ اب مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ انہوں نے کون سا ایسا کوئی چیز ایجاد کی تھی، یا کوئی چیز ایسی نئی لائے یہ گورننس پرفارمنس میں، ان کو بھی ایوارڈ مل گیا۔ فواد حسن فواد صاحب کل تک نیب زدہ تھے، جیل میں تھے، نہ صرف سارے مقدمے ختم کیے، نہ صرف ان کو نگران سیٹ اپ میں وزیر بنوایا، بلکہ اب ان کو ایوارڈ بھی مل گیا۔ سمجھ نہیں آ رہی کہ ان کو اب کیوں ایوارڈ ملا ہے، کس وجہ سے ملا ہے۔ راجہ نعیم اختر صاحب ہیں، یہ سابق وفاقی سیکرٹری قانون ہے، مجھے نہیں پتہ کہ قانون میں کیا انہوں نے کوئی توپ چلائی، قانون کا جو حال ہے، اندھا قانون ہے جو ہم ملک میں، اس کا جو حال ہے، ان کو بھی ایوارڈ مل گیا۔ طارق فاطمی صاحب ہیں، نواز شریف صاحب کے بڑے قریب ہیں۔ طارق فاطمی صاحب نواز شریف صاحب کو جب وزیر اعظم تھے تو جب وہ تھوڑا سا فائلیں دیکھ لیتے یا حکومتی امور سے تھوڑا سا فارغ ہوتے تھے تو اس وقت گپ شپ مارتے تھے۔ طارق فاطمی صاحب کو بھی ایوارڈ مل گیا۔ ڈاکٹر محمد جازیب ہیں، ڈپٹی چیئرمین پلاننگ، یہ نواز شریف ایف بی آر کے چیئرمین بھی رہے، کیا پتہ نہیں انہوں نے تیر مارا ہے کہ ان کو بھی ایوارڈ مل گیا ہے۔ طارق باجوہ صاحب یہ گورنر اسٹیٹ بینک ہوتے تھے، چیئرمین ایف بی آر بھی غالباً رہے، ان کو بھی ایوارڈ مل گیا۔ یہ وہی ایک جو سوئٹزرلینڈ میں ہمارے پیسے پڑے ہوئے تھے، سوئس لیکس ہوئیں، اور وہ اس میں ان جو پہلے کچھ اور بتانا پھر کچھ اور بتانا، اور پاکستان اور سوئس حکومت میں معاہدہ نہ ہونے کی ایک وجہ یہ صاحب تھے مبینہ طور پر، ان کو بھی ایوارڈ مل گیا، پتہ نہیں اسی وجہ سے ملا ہے۔ طارق پاشا صاحب ہیں، یہ بھی ایک کوئی ہیں، ان کو بھی ایوارڈ مل گیا ہے۔ اب پتہ نہیں کن کن کو ایوارڈ دیے جا رہے ہیں۔ ایک ان میں سے کچھ ایسے نام ہیں جو سمجھ آتی ہے، اخوت کے امجد ثاقب صاحب ہیں، انہوں نے ایک چلو انسانوں کے لیے کام کیا، قرضہ اور باقی یونیورسٹیز، سکولز، ان کو ایک سمجھ آتی ہے کہ ان کو ایوارڈ ملنا۔ افتخار عارف صاحب شاعری میں ہیں، ایوارڈ دے دیا ان کو۔ کپتان چپل سے چلو مشہور ہونے والے چاچا نور الدین کو آپ نے سویلین ایوارڈ دے دیا، لیکن یہ 8-10 ہوں گے جو ڈیزرونگ ہوں گے، اور 100-150 ہوں گے جو خیر سے ریوڑیاں بانٹ رہی ہوں گی۔ یقین کریں اب تو خوف آتا ہے کہ ہمیں ہی نہ کوئی ایوارڈ مل جائے، ایک دن میرا نام بھی آ جائے کہ آپ کو بھی ایوارڈ دیا جا رہا ہے۔ یعنی کوئی کرنے والی بات ہے، کوئی معیار ہے ہمارا کہ اس معیار سے جو اوپر آئے گا اس کو ایوارڈ ملے گا؟ ہمارے ہاں وہ آسکر اور نوبل پرائز والا ہوتا تو ہم اس کو بھی اتنا بے وقت کر چکے ہوتے کہ کوئی لینے والا نہ ہوتا۔ اب وہ وقت آ رہا ہے کہ لوگ ایوارڈ لے کے پیچھے پھریں گے اور لیں گے کوئی نہیں۔ کخ عزت نہ رکھی ان ایوارڈز کی، اور جن لوگوں کو دیے گئے اس سے ان ایوارڈز کی تو جو رہی صحیح کثر تھی وہ بھی پوری ہو گئی۔ تو ایک مرتبہ پھر میلہ سجا ہے، گلوں میں انہوں نے ڈالا ہے، اور اچھا پھر ایک اور ہمارا ایک ایوارڈ ہے نشان پاکستان، جو بھی باہر سے آتا ہے وہ ہے جی پاکستان کا دوست ہے، اس کو نشان پاکستان دے دو۔ ہم چونکہ
बकौल शबाशी साहब भिखारी हैं ऊपर से लेकर नीचे तक। तो जो चंद टके हमें देता है जब वो तशरीफ़ लाता है आका हमारे, तो हम उसको एक निशान पाकिस्तान ठोक देते हैं। निशान पाकिस्तान सबसे बड़ा अवार्ड पता नहीं कितने लोगों को दिया गया है, और मिलना तो उनको चाहिए जिन्होंने पाकिस्तान के लिए कुछ किया हो, या पाकिस्तान के दोस्त हों, या पाकिस्तान की दोस्ती में कुछ किया हो। हर एक को जो विज़िट पे आता है उसको दिए जाते हैं। सारे अवार्ड्स की रेड मार दी है, यकीन करें। अब तो ना अवार्ड्स लेने वालों को कोई खुशी होती है और ना कोई देने वाले को मुबारकबादें देते हैं। चंद चंपू चुमार एक दूसरे को मुबारकबादें दे के टाटा बाय बाय करके वाह, अगले साल फिर नई लिस्ट। और अभी इस पे आने से पहले दुख की बात, कसम से बहुत दुख हुआ है, तकलीफ़ होती है जब ऐसी बातें करूँ ना, पता नहीं क्यों। अली अमीन गंडापुर साहब ने जी, बाद में बात करते हैं, वो बैकडोर जो पीटीआई दावे कर रही है कि कुछ ऐसी बात चल रही है कि शायद बैकडोर राब्ते हो रहे हैं, उसकी बाद में बात करते हैं। अली अमीन गंडापुर ने आते ही ऐलान किया था कि जो केपी में हम पर नाजायज़ और झूठे और मनगढ़ंत मुकदमे कायम किए गए हैं, उन्हें ख़त्म करना है, और उन्होंने इसके लिए डेट भी दी थी और कहा था कि ख़त्म कर दें। अब उन्होंने इस पर वज़ीर कानून आफ्ताब आलम और IG अख्तर हयात पर मुश्तमिल 2 रुकनी कमेटी बनाई और कहा है कि सारे मुकदमों का जायज़ा लें, जो झूठे मन घड़त हैं और नाजायज़ मुकदमे उन्हें ख़त्म किया जाए। अच्छी बात है, और ये कमेटी काम उसने शुरू कर दिया है। और अब वो जो पिछले साल 1.5 साल में जो मुकदमे बने थे, अब ये उनके मुकदमे ख़त्म होंगे या उनकी FIR'ें ख़त्म की जाएंगी। अब आ जाएं जी इस पर कि तहरीके इंसाफ से कोई राब्ता हो रहा है। इमरान ख़ान ने अलाउ किया है तहरीके इंसाफ को कि आप दोबारा एक कोई टीम बने और टीम बनकर सियासी जमातों से और मुक़्तदर हलकों से कोई राब्ते करें। ये तो इमरान ख़ान और बुशरा बीबी और तहरीक इंसाफ वालों ने बता चुके हैं कि पिछले 8 महीनों में इमरान ख़ान और बुशरा बीबी के से 4 मरतबा सीरियस अटैम्प्ट्स हुई कि बातचीत करें, बाहर चले जाएं, बनी गाला शिफ्ट हो जाएं, मतलब अमली तौर पर सियासत से इमरान ख़ान आउट हो जाएं तो हम बात आगे चल सकती है जी। लेकिन इमरान ख़ान ने कहा कि नहीं, ये इमरान ख़ान की ना की वजह से सारी बातें रुक गईं। अब सुनाएं कि पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ के दरमियान भी सुना जा रहा है कि लतीफ़ खोसा साहब, एतजाज़ अहसन साहब और बिलावल भुट्टो के जो ग्रुप है वो आपस में राब्ते कर रहे हैं, और बाकी जमात इस्लामी के साथ करीबी राब्ते हैं, मौलाना साहब के साथ राब्ते किए जा रहे हैं। GDA मौलाना साहब ईद के बाद जो धांधली के ख़िलाफ़ एक कैंपेन चलानी वो, और एक सुना जा रहा है कि कोई बैकडोर राब्ते किए हो रहे हैं हुकूमत और तहरीक इंसाफ के दौरान के कुछ चीज़ों पर ले दे की जाए और सिस्टम को आगे चलाया जाए। ये अगर हो जाए तो इससे बड़ी बात कोई नहीं है। देखें, इमरान ख़ान साहब पे 3 मुकदमों में सज़ा हुई है, इद्दत में निकाह, तोशा खाना और साइफ़र। तीनों की साइफ़र पर मैक्सिमम सज़ा जो सारे कानूनी माहिरीन कहते हैं अगर इमरान ख़ान को मिलती तो वो 2.5-3 साल थी, जो 10 साल हुई है, ये उड़ जाएगी ऊपर आके। इद्दत में निकाह जो है उसमें ये सज़ा बनती नहीं थी, वो ऊपर आके उड़ जाएगी। तोशा खाना में 14 साल सज़ा, ये मैक्सिमम सज़ा है, 1.5 अरब जुर्माना हो ही नहीं सकता। या तो फिर नवाज शरीफ साहब को भी दें, आसिफ अली जरदारी, यूसुफ रज़ा गिलानी, और 20 साल जो रिकॉर्ड है तोशा खाना का जो पब्लिक हुआ है जिसमें 4000 लोग तो 4000 तोहफे लोग ले रहे हैं, 1200 घड़ियाँ ले गए हैं, उन सारों को भी दें कि उन्होंने डिक्लेयर नहीं किया, उन पता नहीं है तोहफे जिन डिक्लेयर नहीं किया, जिन वो सारों को दें। गाड़ियाँ तो ले ही नहीं सकते थे जो जरदारी साहब, नवाज शरीफ साहब और यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने दी। तो ये सज़ा भी ऊपर आके ज़मानत होगी। तो इमरान ख़ान के मुकदमे इस वक्त बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि ऊपर वाली अदालतों में उड़ जाएंगे और मुकदमे इमरान ख़ान मजबूत पिच पे हैं, वो मुकदमे उधर लगे रहेंगे। लेकिन सुना जा रहा है कि कोई फार्म 45, फार्म 47, मैंडेट चोरी और ये मुआशी मसाइल, सियासी नफ़रत और तकसीम कम हो,
یہ سسٹم آگے چلے، ملک آگے چلے، معیشت پر فوکس کیا جائے، اس حوالے سے کوئی گفتگو ہو رہی ہے. اور تحریک انصاف کی کوئی کمیٹی، 3 رکنی کمیٹی ہے، وہ یہ اس وقت بیرسٹر گور، حامد خان اور یہ لوگ مل کے کچھ مل رہے ہیں لوگوں سے اور بات چیت ہو رہی ہے. اللہ کرے ایسا ہو، کیونکہ اس وقت سب سے اہم ہے پاکستان اور قوم، دونوں مسائل میں ہے. اللہ کرے ایسا ہو جائے. اور آخر پر آپ سے ایک مرتبہ پھر درخواست کرنی ہے کہ رمضان المبارک کا دوسرا عشرہ ہے، آگے عید آ رہی ہے. یقین کیجئے، ویسے مجھ سے زیادہ آپ جانتے ہوں گے، لیکن یقین کیجئے رمضان کا مہینہ ہے، جھوٹ نہیں بول رہا. بہت مشکل حالت میں ملک ہے اور بہت مشکل حالت میں لوگ ہیں. عید کی خوشیاں آ رہی ہیں، اور اگر کسی ایک گھر کو آپ کی وجہ سے عید کے نئے کپڑے پہننے کو مل گئے، کسی ایک گھر کے بچوں کو آپ کی وجہ سے عید کے نئے جوتے مل گئے، کسی ایک گھر میں آپ کی وجہ سے عید کا چولہا جل گیا، کسی ایک گھر نے آپ کی وجہ سے ہنستے مسکراتے عید گزار لی، تو میری بات یہ لکھ لیجئے، حج عمروں کا ثواب ہے. 2 ہیں اسلام کے جو مین پلر، حقوق اللہ اور حقوق العباد. قرآن پڑھ لیجئے ترجمے کے ساتھ کہ اللہ نے حقوق العباد پر کتنی توجہ دی. حقوق اللہ تو وہ ہیں کہ اگر ہم، اللہ بڑا رحیم ہے، کریم ہے، کوئی ہم سے نافرمانی، غلطی، گستاخی ہو جائے تو وہ اللہ اور بندے کا معاملہ ہے، اللہ معاف کر دے گا، اللہ معاف کرنے والا ہے. اور ہمیں امید اور اللہ سے یقین رکھنا چاہیے کہ وہ ہمیں معاف فرمائیں گے. ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی جن پر ہماری جانیں قربان، ان کے امتی ہیں، اور انہی کی دعاؤں کی وجہ سے ہے کہ آج ہم میں سب خرابیاں موجود ہیں، سارے گناہ موجود ہیں اور ہم بچے ہوئے ہیں. تو حقوق اللہ تو اللہ ہمیں شاید معاف کر دے، لیکن اگر آپ کے گھر میں عید والے دن چولہا جل رہا ہے اور سارے کھانے ٹیبل پر سجے ہوئے ہیں، آپ کے بچوں نے نئے کپڑے پہنے ہوئے ہیں، آپ کے گھر سے کہکوں کی آواز باہر آ رہی ہے، اور اللہ کرے ایسا ہی ہو، لیکن ساتھ والے گھر میں، آپ کے محلے میں، آپ کے رشتہ داروں میں، آپ کے دوست احباب میں کہیں ایسا نہیں ہو رہا اور آپ ایسا کر سکتے ہیں، یعنی آپ صاحب استطاعت ہیں، تو کیجئے، ضرور کیجئے، ورنہ گناہگار ہونے کا خدشہ ہے. حقوق اللہ کے ساتھ ساتھ حقوق العباد پر فوکس کریں. اور یہ جو وقت چل رہا ہے، یہ حقوق العباد کے لیے نکلنے کا وقت ہے. پاکستان زندہ باد.